बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा रब जलील के बाबरकत नाम से जो दिलों के भेद जानता है। नाज़रीन गिरामी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अरशद कुरैशी और प्रोग्राम लेकर हाजिर हैं मेरे मुताबिक। और आज हम इसमें गुफ्तगू करेंगे मुल्क में मुतवक्का 8 फरवरी को होने वाले आम इंतखाबात के हवाले से। गो कि बहुत सी अफवाहें हैं कि मुमकिन तौर पर कहा जा रहा है कि शायद कोई ऐसा हादसा रूनुमा हो जाए, अल्लाह ना करे, या निगरां हुकूमत कोई इस तरह का बिल ले आए, या मुल्क के सरहदों पे हालात ऐसे ख़राब हो जाए जिससे इलेक्शन मुलतवी हो जाए। गरचे सियासी सरगर्मियाँ भी बहुत ज़्यादा उरूज पर नहीं हैं, लेकिन फिर भी कुछ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और MQM और जमात इस्लामी की जानिब से सरगर्मियाँ देखने में आ रही। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बज़ाहिर आम इंतखाबात से बाहर नज़र आती है, लेकिन उनका अब तक हतमी फैसला है कि वो हर सूरत इलेक्शन में हिस्सा लेंगे। अगर वो इलेक्शन में हिस्सा लेते हैं और आज़ाद उम्मीदवार जितने भी हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नामजद करदा अगर वो जीत भी जाते हैं, तो फिर मुस्तकबिल क्या होगा, ये एक बहुत अहम बात है। क्योंकि देखने में यही आया है कि जैसे ही हुकूमत बनने के इम्कानात होते हैं, कोई पार्टी कम अक्सरियत से जीत के आती है, तो फिर एक हॉर्स ट्रेडिंग शुरू हो जाती है, फिर एक बोलियां लगना शुरू हो जाती हैं। और देखने में यही आया है कि सियासी जो जमातें हैं उनके मुंतखब होने वाले नुमाइंदे अगर अपनी वफादारियां तब्दील करते हैं, तो वो कानून के दायरे में आते हैं, उन पर शिकंजा तंग होता है। पार्टी चेयरमैन अगर कहे तो वो डी-सीट हो सकते हैं, लेकिन आज़ाद उम्मीदवार पर कोई भी जो जीतेगा उस पर कोई भी कानून लागू नहीं होता। वो किसी भी जानिब हुकूमत की तश्कील के लिए वो जा सकता है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अगर आज़ाद उम्मीदवार जीतेंगे, तो फिर ये इम्कान मौजूद है कि वो अपनी वफादारी या अपना वज़न किसी भी उस जमात के पलड़े में डाल दे जिसके इम्कानात हुकूमत बनाने के ज़्यादा हों। अब तक की इतलात के मुताबिक तहरीक इंसाफ का ये हतमी फैसला है कि वो इलेक्शन में हर सूरत जाएंगे, लेकिन ये एक खदशा अपनी जगह पर मौजूद है। प्लान सी क्या है, ये तहरीक इंसाफ के लोग बेहतर जानते हैं कि क्या सामने आएगा 8 फरवरी को। बज़ाहिर जो सूरत हाल है, अब बात करते हैं कि इंतखाबी निशान की अहमियत क्यों है। अगर जो इंतखाबी निशान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है वो वापस ले लिया गया है, तो उससे क्या फ़र्क पड़ेगा। कुछ लोग कहते हैं कि उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से भी तलवार का निशान ले लिया गया था, या अवामी नेशनल पार्टी से भी ले लिया गया था, या कुछ लोग सेनेट में 2018 के इलेक्शन में मुस्लिम लीग नून का जो शेर इंतखाबी निशान था उसको बैलेट पेपर से हटाने का भी जिक्र करते हैं। सेनेट में जो लोग आते हैं वो पढ़े लिखे होते हैं, ख्वानदा होते हैं। हमारे यहाँ तीन, जहाँ तक मुझे इल्म है, 3 ममालिक हैं जहाँ पर उम्मीदवारों के इलेक्शन में जो हिस्सा लेते हैं उनके नामों के साथ कोई सिंबल भी उनकी पार्टी का होता है, जैसे पतंग, बल्ला, शेर, साइकिल, इस तरह के तराजू, इस तरह के इंतखाबी निशान इसलिए होते हैं कि हमारे यहाँ ख्वानदगी की शरह कम है और नाख्वानदगी की शरह बहुत ज़्यादा है। यानी वो लोग जो पढ़े लिखे नहीं हैं उनके लिए नामों का ढूंढना और अपने पसंद के नुमाइंदे के आगे स्टैंप लगाना नामुमकिन बात है। उसके लिए उन्हें सिंबल ही देखना होगा। तो ये 3 ममालिक गालिबन भारत, बांग्लादेश और पाकिस्तान है जहाँ निशानात दिए जाते हैं। तो हमारे यहाँ क्योंकि बहुत ज़्यादा नाख्वानदगी की शरह है, तो हमारे लिए यहाँ पर हर पार्टी का सिंबल बहुत ज़रूरी है। और वो सिंबल जो कई दहाइयों से, कई सालों से लोगों के जहनों में नक्श हो चुका है,
اگر وہ سمبل بدل دیا جائے تو یقینی طور پر اس کا الیکشن کے نتائج پہ فرق پڑے گا، لازم پڑے گا۔ اب بات کرتے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے یہ نشان کیوں واپس لیا؟ ظاہر ہے انٹرا پارٹی الیکشن کرانے کا احکامات ہوئے، الیکشن کمیشن مطمئن نہیں ہوا۔ انٹرا پارٹی الیکشن جہاں تک میں نے دیکھا ہے اپنی میری دانش میں، ماں سوائے جماعت اسلامی کے، ان کا انٹرا پارٹی الیکشن ہوتا ہے، ان کے پورے جو ضوابط ہیں اس کے مطابق الیکشن ہوتا ہے، باقی شاید کسی پارٹی میں نہیں ہوتا۔ اگر ایسا ہو رہا ہوتا جماعت اسلامی میں بھی تو شاید قاضی حسین احمد صاحب، پروفیسر غفور صاحب، منور صاحب یا سراج الحق صاحب اس وقت امیر نہیں ہوتے، یا یہ امیر کے عہدے پہ نہیں آتے۔ اور یہاں بھی خاندانی وراثت کی طرح سیاسی رہبروں کی اور سیاسی تنظیم کے سربراہوں کی ایک چال چل رہی ہوتی۔ اگر انٹرا پارٹی الیکشن ہر جگہ پر قانون کے اور جمہوری تقاضوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہر پارٹی میں ہوتے تو یقینی طور پر آج ہماری جو نسل موجود ہے اس کو بہترین رہنما میسر ہوتے۔ کوئی بھی کسی لیڈر کے اگینسٹ یہ تصور بھی نہیں کر سکتا کہ وہ چیئرمین شپ کے لیے یا صدارت کے لیے اپنے کاغذات نامزدگی بھی جمع کرا سکے، یہ بھی ایک حقیقت ہے۔ بہرحال اس وقت عتاب میں پاکستان تحریک انصاف ہے۔ میرا اپنا تجزیہ ہے کہ الیکشن کمیشن کو اب تو فیصلہ ہو چکا، میری اپنی رائے تھی کہ کسی بھی پارٹی کا اگر انٹرا پارٹی الیکشن سے الیکشن کمیشن مطمئن نہیں ہوتا اور اس کو کہتا ہے کہ یہ قانونی تقاضوں کو مد نظر رکھتے ہوئے نہیں کیا گیا، تو اس کا سمبل عارضی طور پر اس کا نشان واپس لے کر اس کو کچھ وقت کا ٹائم دے دیا جائے کہ ابھی آپ کے پاس اتنا ٹائم ہے، آپ انٹرا پارٹی الیکشن قانون کے اور جمہوری رو کے مطابق کرائیں اور ہمیں تمام وہ اس کے ثبوت جمع کرا دیں، اور اگر ہم اس انٹرا پارٹی الیکشن سے مطمئن ہوتے ہیں تو آپ کو آپ کا جو نشان واپس لیا گیا وہ الیکشن سے پہلے واپس کر دیا جائے گا۔ یہ میری اپنی رائے ہے۔ کیس عدالتوں میں ہے، بولنا اس کے لیے زیادہ بہتر نہیں ہے، ایک رائے تھی جو میں نے آپ کے گوش گزار کی۔ انشاءاللہ تعالی اللہ اپنا کرم کرے۔ ملک کے کچھ ابھی ہماری کچھ ایران جو ہمارا دوست اسلامی ملک ہے اس کے ساتھ کشیدگی رہی، اور بہت جلدی الحمدللہ وہ کشیدگی وہ زائل بھی ہونا شروع ہو گئی ہے۔ اگر حالات بہتر رہتے ہیں تو اس ملک میں انشاءاللہ تعالی 8 فروری کو الیکشن ہوگا، اور میری خواہش ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں بھرپور طریقے سے اس میں حصہ لیں، اپنے آپ کو، اپنی کارکردگی کو عوام کے سامنے پیش کریں، اور پھر عوام جو 5 سال کے بعد ان کو موقع میسر آتا ہے وہ اپنی رائے دے، وہ اپنے لیڈروں کو منتخب کرے کہ کون ان کے لیے بہتر ہے، کون ان کے بہتر مسائل کو حل کر سکتا ہے۔ انہیں الفاظ کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا، فی امان اللہ۔